Today we will discuss about the client-centric consistency model, which is monotonic reads. जो ऑब्जेक्टिव हम अचीव करना चाहेंगे कि मोनोटोनिक रीड्स की बेसिक अंडरस्टैंडिंग हम गेन कर सकें और उसकी कुछ एक्सप्लेनेशन हम प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ अगर अंडरस्टैंड कर सकें तो वो भी हम अचीव करने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट तो हम देखते हैं कि जो मोनोटोनिक रीड्स है वो हमारे पास क्या हुआ करते हैं। ठीक है, if a process reads the value of a data item x, any successive read operations on x by that process will always return that same or a more recent value. फिर आपके पास क्या है, monotonic reads consistency guarantees that if a process has seen a value of x at time t, it will never see an older version of x at a later time. तो अब हमारे पास इसका मतलब ये हुआ कि मोनोटोनिक रीड्स जो है उसमें वो क्या करता है, ठीक है, it prioritize the consistency of read operations from the perspective of individual clients. ठीक है, कि उस एक इंडिविजुअल क्लाइंट की जो रीड ऑपरेशंस हैं बेसिकली उनको वो क्या कर रहा होता है, प्रायोरिटाइज कर रहा होता है। ठीक है, and it guarantees that if a client performs a series of read operations, it will always observe the system's state in a non-decreasing order. In other words, the results of a subsequent read operations by a client will either be the same or more up to date than previous read operations. Under the monotonic reads consistency model, if a client reads a particular value from a data item, it will never see a previous value of that item in subsequent reads. This implies that the system ensures the monotonicity property for read operations across multiple replica or nodes. तो ये बेसिकली हमारे पास क्या होगा मोनोटोनिक रीड्स के अंदर। तो यहाँ पे बुनियादी तौर के ऊपर जो है वो इसका एम्फोसिस क्या है कि जो क्लाइंट के रीड ऑपरेशंस हैं वो बेसिकली आपके लिए क्या हों, एक उसमें मोनोटोनिसिटी आ जाए और वो एक ऑर्डर के अंदर हों कि जो प्रीवियस वाले हैं वो नहीं, जो भी लेटेस्ट होगा बेसिकली वही वैल्यू वो रीड कर रहा हो। ठीक है, अब यहाँ पे अगर हम इसको देखें तो ऑटोमेटिकली रीडिंग योर पर्सनल कैलेंडर अपडेट्स फ्रॉम डिफरेंट सर्वर्स, monotonic reads guarantees that the user sees all updates no matter from which server the automatic reading take place. अब यहाँ पे हमारे पास क्या है कि सपोज कर लें आपने जो कैलेंडर के अंदर आपने अपडेट की है, तो अपडेट करने के बाद जो है अगर वहाँ पे मोनोटोनिक रीड्स की बात आ रही है तो उस सूरत में क्या होगा कि जिस मर्ज़ी सर्वर से वो आप कनेक्ट हो के दोबारा से उसको रीड कर रहे हो तो वो आपके पास जो भी यूज़र्स के अपडेट्स हैं, ठीक है ना, वो उसके लिए क्या होंगे, अवेलेबल आपके पास होंगे। ठीक है, रीडिंग, अब यहाँ पे ये याद रखिएगा कि हम रीडिंग कर रहे हैं, मॉडिफाइंग नहीं हो रही है। ठीक है, रीडिंग इनकमिंग मेल वाइल यू आर ऑन द मूव। बस का हम अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर जो है वो ईमेल जो हैं वो कर रहे हैं। अब ये एग्जांपल के तौर के ऊपर है क्योंकि हम कोई इतने फास्ट ट्रैवलिंग तो कर नहीं सकते कि एक सर्वर से दूसरे सर्वर के ऊपर चले जाएं। विद इन द रीजन नॉर्मली आपके मेल सर्वर जो है वो सेम ही होते हैं। लेकिन बहरहाल हम एग्जांपल के तौर पे लेते हैं कि सपोज कर लें कि एक इनकमिंग मेल है जब आप मूव के ऊपर हो, तो ईच टाइम यू कनेक्ट टू अ डिफरेंट ईमेल सर्वर, दैट सर्वर fetches at least all the updates from the server you previously visited। कि बाकी जितने सर्वर्स के साथ आप कनेक्टेड होंगे, ठीक है, तो उनके साथ बुनियादी तौर के ऊपर वो क्या करेगा, कनेक्ट होगा और उसमें से जो भी आपकी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन होगी वो आपको प्रोवाइड करेगा। अब जब आगे जो कुछ एग्जांपल्स आ रही हैं तो उनके अंदर आपके पास जो है वो एक प्रोसेस है जिसमें पी है जो डिफरेंट जो दो लोकल कॉपीज़ हैं उन डेटा स्टोर के ऊपर
ان کے اوپر جو ہے وہ ریڈ آپریشن جو ہے پرفارم کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں جب ہم ایگزامپل لیں گے تو اس کے اندر کیا ہوگا, ایک جو ٹرمز ہے وہ ورٹیکل ایکسس جب ہم یوز کرتے ہیں تو وہ ہمارے پاس کیا کرے گا, ٹو ڈفرنٹ کاپیز آف دا ڈیٹا اسٹور آر شون. اب جو L1 اور L2 یہ بیسیکلی ان کی دو ڈیٹا کاپیز ہیں جن کے اوپر جو ہے وہ اگلی سلائڈس کے اندر یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو L1 اور L2 آپ کو نظر آ رہا ہوگا. ٹھیک ہے. اور جو ٹائم ہے جو اب آپ ہارزنٹل میں موو کرتے ہیں تو اگر آپ دیکھیں تو X1 اور WS یا یہ بیسیکلی جب آپ رائٹ کی طرف موو کر رہے ہیں وہ ٹائم آپ کے پاس آ رہا ہوگا. ٹھیک ہے. تو آپریشنز کیریڈ آؤٹ بائی اے سنگل پروسیس پی جو ہے اور بورڈ فیس آر کنیکٹڈ بائی a dashed line representing the order in which they are carried out. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ اگر ہم اس کی یہ ایک ایگزامپل دیکھیں تو ہمارے پاس کیا آ جائے گا کہ یہ مونوٹونک ریڈ کنسسٹنٹ ڈیٹا اسٹور ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ آپ کے پاس کیا ہوا کہ پروسیس پی نے سب سے پہلے کیا کیا, ایک ریڈ آپریشن پرفارم کیا. L1 جو آپ کا کاپی تھی اس میں ویلیو ایکس جو ہے وہ ریٹریو کی اس ٹائم کے اوپر جو بھی اس اسپیسیفک ٹائم سپوز کر لیں ٹی یا جو بھی ہے. ٹھیک ہے. اب یہ ویلیو جو ہے دس ویلیو ریزلٹس فرام دا رائٹ آپریشن ان ڈبلیو ایس ایکس ون پرفارمس ایٹ L1. ٹھیک ہے. لیٹر بعد میں اس نے کیا کیا کہ پی پرفارمز ریڈ آپریشنز ایکس ایٹ L2 شون ایز RX2. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ آپ کے پاس کیا آئے گا کہ جب اس نے ریڈ آپریشن پرفارم کیا تو پہلے آپ کے پاس کیا تھا X1 تھا, دوسرے اس نے کیا کیا L2 کے اوپر جو ہے وہ اس نے کیا کیا ہے X1 اور X2 یعنی X1 بھی موجود ہے اور X2 بھی موجود ہے, تو دونوں جو ہے وہ آرڈر کے اندر آپ کے لیے کیا ہوئے موجود ہیں, ویلیوز موجود ہیں. ٹھیک ہے. جب اس نے ریڈ کیا تو پہلے اس کو کیا ملا X1 ملا, پھر آپ کے پاس کیا آیا X2 ملا. ٹھیک ہے. اب ٹو گارنٹی مونوٹونک read consistency all operations in WXX1 should have been propagated to L2 before the second read operations takes place. ٹھیک ہے. تو یہ یہاں پہ آپ کے پاس یہ والی ایک ایگزامپل ہے. اب یہاں پہ سپوز کر لیں کہ یہ جو X1 تھا جو L2 کے اندر پروپوگیٹ ہوا تھا چونکہ اس سے پہلے تھا تو وہ یہاں پہ چونکہ موجود نہیں ہے. اب یہاں پہ ہمارے پاس کیا آ جائے گا کہ یہ مونوٹونک ریڈز جو ہیں یہ پرووائڈ نہیں کر رہا ہوگا. ہوا کیا, کیونکہ جو X1 ہے وہ بیسیکلی L2 کے اندر جو ہے وہ پروپوگیٹ نہیں ہوا. ٹھیک ہے. تو اس کی وجہ سے جب آپ کی جو گارنٹی ہے کہ جو آپریشنز ہیں X1 کے اندر جو پرفارم ہوئے وہ یہاں کے اوپر جو ہے وہ مینٹین ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ جو ایشوز ہے بیسیکلی یہاں پہ اگر ہم دیکھیں گے تو یہ ہمارے لیے کیا آ جائے گا, یہ مونوٹونک بیسیکلی ریڈ جو ہے وہ پرووائڈ نہیں کر رہا.